गोया कि इस हफ्ता में आपको बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी मिलने वाली हैं और यह हफ्ता आपके लिए लकी साबित हो सकता है। और यहाँ पर आपके बहुत सारे ऐसे मामला जो कि पिछले दिनों बिगड़ गए थे, तो इस हफ्ते में वो दुरुस्त होते नज़र आ रहे हैं। इस दौरान में आप नगीना फ़िरोज़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने लिए लोहे शर्फ़ अतारुद भी बना सकते हैं और औज अतारुद भी बनवा सकते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बेअदद अल-मुज़म्मिल वल ख़साइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये अक्टूबर का तीसरा हफ्ता जो कि 15 से और 21 अक्टूबर 2024 के दरमियान में है, तो आपके सितारे क्या कह रहे हैं और कैसे आप उनसे बच सकते हैं, उनकी नेगेटिव एनर्जी से। लेकिन सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इस हफ्ते की इस्लामी याददाश्त क्या है। इस हफ्ते की सबसे अहम इस्लामी याददाश्त तो ये है कि 12 रबीउल-सानी सन 1 हिजरी को नमाज फ़र्ज़ हुई। 12 रबीउल-सानी सन 1 हिजरी को नमाज फ़र्ज़ हुई। और दूसरी अहम इस्लामी याददाश्त है कि 13 रबीउल-सानी को कूफे में क़याम हुआ था हज़रत मुख्तार का। तो ये इस हफ्ता की अहम इस्लामी याददाश्त है जो कि हम समझते हैं कि आप नाज़रीन को भी पता होना बहुत ज़रूरी है। और अब हम चलते हैं अपने बुरूज की जानिब। तो सबसे पहले बुर्ज है बुर्ज हमल, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है जिसे मार्स कहा जाता है। और देखते हैं कि आपके चार्ट में तो सैयारा मरीख यानी कि मार्स किस हालत में है। जब हमने आपका जायचा बनाया तो उसमें हमें सबसे पहले मरीख को देखना पड़ा, क्योंकि वो आपके हालात मामलात को कंट्रोल करता है अल्लाह के हुक्म से, और उसकी शुआएँ आपके ऊपर बहुत ज़्यादा तेज़ी से असरअंदाज होती हैं। तो हमें उसमें पता चला कि 5 सितंबर 2024 से और 4 नवंबर तक सैयारा मरीख बुर्ज सरतान में है, यानी कि ये बुर्ज उसके लिए तकरीबन बेहतर है। और इस बुर्ज में जब ये सैयारा आता है तो बहुत सारे आपको फ़ायदे भी दे जाता है, यानी कि आपके सफ़र की बंदिशें खुल जाती हैं। और इसके अलावा कुछ ऐसे मर्द हज़रात जिनका ताल्लुक़ बुर्ज हमल से यानी एरीज़ से है, तो उनकी सफ़र के रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी। अगर कोई उनको मैदे के अमराज हैं तो वो अमराज दूर हो जाएंगे, उनकी क़ुव्वत में इजाफ़ा होगा, ताकत में इजाफ़ा होगा। और फिर इसी तरह से 18 अक्टूबर शर्फ़ कमर भी है, और ये भी एक साद क़ुव्वत है। गोया कि इस हफ्ता में आपको बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी मिलने वाली हैं और यह हफ्ता आपके लिए लकी साबित हो सकता है। अपने शरारती मामलात हैं तो उनको आप बग़ैर सोचे समझे हल ना करें, किसी से मशवरा कर लें या बहुत तहम्मुल मिजाजी से गौर व फिक्र करें और फिर उसके बाद उन मामलात को हल करें। यानी कि कोई ऐसे आपके कारोबारी मामलात हैं, किसी से लेन देन का मसला है या किसी से कारोबारी हजरात ने कुछ मंगवाना है तो, और इसी तरह से मुलाजिम पेशा अफराद अपने अफसरान बाला से बना कर रखें तो उनको फ़ायदा हो सकता है। बसूरत दीगर कोई नुकसान का अंदेशा भी है। इन दिनों में आपके कुछ मुआहदे तय पाने का भी इम्कान है कि आप कुछ एग्रीमेंट कर पाएंगे किसी के साथ और किसी से वादा भी कर पाएंगे जो कि आप पूरा कर देंगे। और ये हफ़्ता आपके लिए बहुत सारी अच्छी चीज़ें लेके आ रहा है। अदालत से मुतालिक मामलात को गौर व फिक्र के साथ देखें, कहीं पर कोई गुंजाइश ना रह जाए, वरना फिर आपको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। कोशिश करेंगे तहरीर हो या मुआहदा हो, कोई एग्रीमेंट हो, तो उसमें कोई लचक, कोई झोल, कोई भूल ना हो जाए। और अगर ऐसा हुआ तो फिर जाहिर सी बात है कि नुकसान आपके सर पर है। अपने मामलात को बड़े अच्छे तरीके से देखकर और उनको आगे बढ़ाने की कोशिश करें। इस हफ्ता में जो आप इसमें इलाही बताएं आपके, तो अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या हय्यु या कय्यूम, यह आपका इसमें इलाही बनता है। अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या हय्यु या कय्यूम। चूँकि आपका बुर्ज का हाकिम सैयारा बुर्ज सरतान में है तो उससे मुतालिक ये इसमें इलाही आपने विर्द करना है। तो आप 500 बार कर सकते हैं, इसको आप 110 बार विर्द कर सकते हैं, आप 313 बार भी पढ़ सकते हैं, और ये फजर के वक्त में पढ़ें तो सबसे अच्छा होगा। हमारा बुर्ज है सौर, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा है। अब सैयारा ज़ोहरा जब हमने आपके बर्थ चार्ट में देखा तो ये 18 अक्टूबर को बुर्ज कौस में दाखिल हो रहा है, जो कि सफ़र की रुकावटों को खोलता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पर आपके बहुत सारे ऐसे मामला जो कि पिछले दिनों बिगड़ गए थे,
तो इस हफ्ते में वो दुरुस्त होते नज़र आ रहे हैं। चाहे पहले सैयारा ज़ोहरा बुर्ज अकरब में था जहाँ पे ये नहस कंडीशन में था, अब ये जब 18 तारीख को यहाँ से अपना बुर्ज चेंज कर रहा है, तो जब ये बुर्ज चेंज करेगा तो आपके लिए रस्ते आसानियाँ हो जाएंगी पैदा अल्लाह के हुक्म से। अब आपने करना ये है कि वो ऐसे मामला जो कि सफ़र से मुतालिक थे, बैरून मुल्क अगर सफ़र करना चाहते हैं, कुछ सेटलमेंट करना चाहते हैं, कहीं पर आप रोज़गार की नीयत से जाना चाहते हैं, तो ये हफ़्ता आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है इस मामले में। इज़्ज़त व तकरीम में आपके इजाफ़ा होता है। और अगर आपने किसी मामले में एहतियात ना की, यानी कि दौरान सफ़र भी एहतियात ना की, या आपने अपने कीमती अशिया को ऐसा खुला छोड़ दिया, तो उसमें नुकसान का अंदेशा ज़्यादा है। इस हफ्ते में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से भी अपने मामलात को देखना होगा, किसी पर ज़्यादा भरोसा ना करें, चोट लगने का भी अंदेशा है। ये हफ्ता अखराजात में इजाफे का भी इशारा दे रहा है, यानी कि आपके अखराजात में इजाफा हो सकता है। लिहाजा अपने जो भी माली मामलात हैं उन्हें थोड़ा सा कंट्रोल करके चलें, तो आइंदा आने वाली किसी भी परेशानी से, मुसीबत से आप बच पाएंगे। दुश्मन को भी आप नज़रअंदाज ना करें, इन दिनों में दुश्मन पर भी नज़र रखें, वो कोई चाल चल सकते हैं और कोई किसी भी किस्म का आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। नए काम की इब्तदा के लिए ये हफ्ता आपको फ़ायदा दे रहा है। किसी समाजी तकरीब में भी आप शामिल हो सकते हैं, किसी जैसे शादी ब्याह निकाह की तकरीब में भी शादी हो, आपके शिरकत के इम्कानात ज़्यादा हैं। तो आपको ये हफ़्ता खुशियाँ दे रहा है और बहुत सारे मौके दे रहा है बेहतरी की तरफ जाने के, और आपकी तबीयत में एक नरमी का अंसर ज़्यादा गालिब रहेगा। शरीक हयात से आपको वाबस्ता उम्मीदें पूरी होती हुई इस हफ्ते में नज़र आ रही हैं, यानी कि गोया ये हफ़्ता आपके लिए खुशियों से और अच्छे पैगामात से और अच्छी चीज़ों से भरपूर है। लेकिन थोड़े बहुत कुछ ऐसे ख़दशात हैं जिसके बारे में हमने आपको बता दिया, और आप अपने बुर्ज का सदका ज़रूर दिया करें। और आपके बुर्ज का सदका सूजी, शक्कर, चावल, सूजी, शक्कर और चावल ये आप मिक्स कर लें और अपने मिक़दार के मुताबिक जितना आप दे सकते हैं, और कीड़े मकोड़ों को डाल दें, तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी भी परेशानी, मुसीबत, हादसा से आप बच पाएंगे। बुर्ज जोज़ा यानी कि आप जेमिनी, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद है, और आपके लिए यह हफ़्ता कैसा रहेगा? आपके लिए यह हफ़्ता बहुत लकी है। उसमें वजह क्या है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा बुर्ज अकरब में जा रहा है। अब जब बुर्ज अकरब में जाएगा तो ये दर्जा औज को पहुंचता है। औज क्या है कि ये शर्फ के बाद दूसरी पावरफुल कंडीशन आती है इसकी, यानी कि ये सैयारा अब आपका औज की हालत में है, तो यहाँ पर आपको फ़ायदा देगा। इस दौरान में आप नगीना फ़िरोज़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अपने लिए लोहे शर्फ अतारुद भी बना सकते हैं, और औज अतारुद भी बनवा सकते हैं। ये ख़ास लो 5 धातों पर बनाई जाती है। अब वो लोग जिनके बर्थ टाइम पर ये मरकरी बहुत बुरी कंडीशन में था, वबाल याफ्ता था, या जवाल में था, या रिवर्स कंडीशन में था, या रिज्जत में था, तो उनको ये फ़ायदा देगी। और ये वैसे भी साल में कई बार अपने रिज्जत में, यानी कि अपने ऑर्बिट में बिल्कुल रिवर्स होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आप पर परेशानी, मुसीबतें ज़्यादा आ जाती हैं। एंजाइटी आपको बहुत ज़्यादा हो जाती है, ज़हनी दबाव में आप आ जाते हैं, और लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। ख़ानदान बिरादरी में बहुत सारी ऐसी बातें हो जाती हैं, चाहे ख़वातीन हैं या मर्द हज़रात हैं, उन दोनों के लिए ये लो इस किस्म के मामलात को दूर करने में नहायत अहम किरदार अदा करती है। औलाद से वाबस्ता उम्मीदें भी इस हफ्ते में पूरी होती नज़र आ रही हैं। वजह उसकी ये है कि वो जो लो है आप अगर रखेंगे, अपने औलाद के लिए भी रखेंगे, परेशान वालिदैन, तो उनको उससे भी लो से फ़ायदा होगा। तो लिहाजा ये जो हफ़्ता है आपके लिए बहुत खुशियों भरा है, पावरफुल हफ़्ता है, और इस हफ़्ते में आप बुज़ुर्गों से अपने लिए खसूसी दुआ करवाएं, क्योंकि अतारुद और सैयारा ज़ुहल की जो नज़रें तस्दीस है, यानी कि सैटर्न और मरकरी के दरमियान में एक ट्रायंगल बन रहा है, तो ये ट्रायंगल पॉजिटिव एनर्जी देगा उन लोगों के लिए कि जिनके मामलात हालात बिगड़े हुए हैं। तो आप किसी बुज़ुर्ग खातून के पास जाएं, उनसे अपने लिए दुआ करवाएं, उनकी खिदमत करें, और फिर उनसे दुआएं लें, या वालिदैन अगर आपके हैं तो वालिदैन के पास जाकर आप उनसे दुआ जिस वक्त करवाएंगे अपने मकसद के हल के लिए, तो उनके उठे हुए हाथ आपकी ज़िंदगी को बदल देंगे इंशाअल्लाह। और फिर दूसरा, हमने जैसे आपको बताया कि औज अतारुद है,
تو اوج عطارد کے وقت میں کی گئی جو دعائیں ہیں تو وہ بالکل اپنے قبولیت کے درجے کو پہنچتی ہیں۔ آپ اس ہفتے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور جو بھی آپ کے معاملات ہیں، حالات ہیں، ان کو کوشش کریں بڑے اچھے طریقے سے حل کر سکتے ہیں۔ پنچایتی فیصلے، مقدمے وغیرہ وہ سب کچھ آپ کے فیور میں جا رہے ہیں۔ تو یہ تھا کہ برج جوزا کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ برج سرطان کینسر، اور آپ کا چارٹ بناتے ہیں اس ہفتے کا، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ یعنی کہ جو آپ کے معاملات حالات کو کنٹرول کرتا ہے تو وہ مون ہے، قمر ہے۔ اور قمر کی کنڈیشن اس ہفتے میں یہ ہے کہ ایک تو یہ درجہ شرف کو پہنچ رہا ہے اور 18 اکتوبر اس کا درجہ شرف ہے، یعنی کہ اپنی بھرپور قوت کو پہنچ رہا ہے۔ فی الوقت اس ہفتہ کے آغاز میں یہ پائسس میں ہے، اور جہاں پر یہ ناقص ہو جاتا ہے یعنی کہ ہفتے کے شروع کے دن آپ کے لیے کچھ تکلیف دہ بھی ہو سکتے ہیں، کسی نقصان کی جانب اشارہ بھی ہے۔ اگر شروع کے 2 روز آپ بڑے احتیاط سے گزاریں تو آپ کو اس سے کسی بھی بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہ جس وقت ایریز میں آئے گا مون، تو یہاں پر آپ کو کچھ بہتر طور پہ اشارے دے رہا ہے، اور کچھ جو معاملات آپ کے خراب ہو رہے تھے ان کو بہتری کی طرف لانے کی طرف اشارہ ہے۔ یہ 16 سے اور 18 اکتوبر کے درمیان تو یہ وہ اشارہ دے رہا ہے کہ جب آپ کے جو بگڑے ہوئے معاملات ہیں وہ بہتری کی طرف آ سکتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے پھر یہ 18 اکتوبر کو صبح کے ٹائم میں یہ اپنے شرفی درجات پر پہنچے گا اور برج چینج کرے گا، ٹورس میں آئے گا، تو وہ اس کا شرفی برج ہے، اور یہاں پر یہ آپ کے جو بگڑے ہوئے کام ہیں ان کو سدھارنے کی طرف اشارہ دے رہا ہے۔ ملکی اور غیر ملکی سفر جو ہے ان کو کھول رہا ہے۔ اولاد سے وابستہ توقعات آپ کی وہ اس ہفتے وقت پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اگر کوئی آپ کا دوست احباب ناراض ہے تو وہ بھی اس ہفتے میں مان جائے گا، لیکن ایک بات اور ہے کہ مریخ برج سرطان میں داخل ہو رہا ہے، اور جب یہ یہاں پر ہو تو اسے حبوط کی کیفیت حاصل ہو جاتی ہے، یعنی حبوط کے درجے سے گزرے گا۔ حبوط کیا ہے؟ حبوط ایک ایسا درجہ ہے کہ جب یہ سیارہ نحس ترین ہو جاتا ہے اور زوال کی کنڈیشن میں آ جاتا ہے، یعنی کہ یہ وہ ایام بھی ہیں کہ جب آپ کو ڈر خوف زیادہ ہو سکتا ہے، آپ کا سمجھ زیادہ خراب ہو سکتا ہے، آپ کے معدے کی تکالیف ہو سکتی ہیں، اور اسی طریقے سے بخار کی کیفیت ہو سکتی ہے، آپ کے جسم میں درد ہو سکتا ہے، آپ کو خون کا کوئی نہ کوئی ایسا مرض لگ سکتا ہے جیسے کہ پھوڑے پھنسی وغیرہ یہ ہو سکتے ہیں۔ تو آپ کو آپ کا تعلق برج سرطان سے ہے، کینسر سے ہے، تو آپ مریخ سے متعلق صدقہ ضرور دیں۔ صدقہ کیا دیں گے کہ آپ نے صدقہ دینا ہے کہ منگل کے روز گوشت کا صدقہ دیں، اور گوشت کیسے دیں گے کہ کلیجی مرغی کے لیں، آپ 9 عدد دانے لیں اور رات کو 9 بجے آپ اپنے ہاتھ سے کہیں پر ڈال دیا کریں، تو اس صدقے کی برکت سے آپ آنے والی کسی بھی پریشانی مصیبت حادثے سے بچ پائیں گے۔ اور یہ جو مریخ آپ کے برج میں مقیم ہے اور یہ تقریباً 1.5 سال کا عرصہ رہے گا، اور اگر اس صدقے کو ایسے ہی جاری رکھیں تو آپ آنے والے کسی بھی پریشانی مصیبت سے بچ پائیں گے۔ اور یہ جب 1.5 ماہ تک یہاں پر رہے گا تو آپ کو کچھ نہ کچھ تکلیف دیتا رہے گا، لہٰذا 1.5 ماہ آپ کے لیے ذرا بھاری پڑ سکتا ہے۔ اور اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ تصویر جو آپ کی ہے استغفر اللہ یا اللہ یا رحمانو یا حنانو، یہ آپ کا تصویر ہے جو کہ آپ ورد کر سکتے ہیں۔ اس کی تعداد ہے 108 بار، اور اسے آپ فجر میں پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی آنے والی پریشانی مصیبت سے بچ پائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں برج اسد اور لیو کی۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ جو شمس کہلاتا ہے تو ان دنوں میں کچھ اچھی پوزیشن میں ہے، اور یہ جس وقت اس پوزیشن میں جاتا ہے تو آپ کو بہت سارے مالی فائدے بھی دیتا ہے۔ اور ان دنوں میں جو کہ گزشتہ دنوں میں یہ ایک ایسے برج میں تھا جو کہ آپ کو نقصان ہی نقصان دے رہے تھے، لیکن اب اس سے کچھ بہتر کی طرف آ گیا ہے، لہٰذا ان دنوں میں آپ کو اب بھی کچھ محتاط رہ کر اپنے کاموں کو انجام دینا ہے۔ اور ان ایام میں حادثے کا خطرہ ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے۔ جب آپ گھر سے نکلیں تو صدقہ دے کر نکلیں، صدقے کی برکت سے اللہ پاک آپ کو ہر قسم کے حادثہ سے، مصیبت سے، پریشانی سے آپ کو بچائے گا۔ یہ وہ وقت ہے کہ ان دنوں میں آپ اپنی ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے انجام دیں، آپ کسی بھی دوست پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس پر اگر آپ نے اندھا اعتماد کیا تو وہ آپ کو کوئی نہ کوئی نقصان دے جائے گا، اور اسی طریقے سے ایک ایسا شخص ہے جو کہ آپ کو کسی کے خلاف پر لانے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے،
तो उसकी बातों पर ध्यान ना दें, चूँकि वो शख्स शर अंगेज़ है और शर फैला रहा है और आपस में जुदाई करवाना चाहता है और आपको उल्टी सीधी ऐसी बातें बताना चाह रहा है कि जिससे आपके दिल में उसके लिए नफ़रत पैदा हो। लिहाजा आपको इस दिनों में बहुत ज़्यादा मोहतात रहकर और अब दोस्त और दुश्मन की आपको पहचान रखनी है। अगर आपने ये पहचान रख ली तो आप देखेंगे कि आने वाली किसी भी ज़हनी तनाव से, दबाव से आप बच पाएंगे। बसूरत दीगर आप डिप्रेशन में जा सकते हैं। जो आपने मनसूबाबंदी की है, जो आपने प्लान किया है, आप उसको जारी रखें और अगर आप उस प्लान को जारी रखेंगे तो इंशाअल्लाह आइंदा आने वाली ज़िंदगी में आपके लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। सफ़र आप बिल्कुल इस हफ़्ता में कर सकते हैं। शर्फ़ कमर भी है जो कि 18 अक्टूबर को है, लिहाजा सफ़री मराहत आपको दे रहा है और आप सफ़र आपके लिए खुल रहा है और आसानियाँ पैदा हो रही हैं उस सफ़र में। दूसरों के साथ कदम मिलाकर आप चलें तो इसमें आपका फ़ायदा है। इसी तरीके से कुछ ऐसे लोग हैं जो कि पहले आपके मुखालिफ थे, अब वो दोस्त बनने के लिए तैयार हैं। अगर वो हाथ बढ़ा रहे हैं सुलह का, तो अब आप अपने हाथ को पीछे ना करें और उनसे सुलह कर लें। आप जब उनसे मिलकर अपने काम को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो इसमें आप कारोबारी तरक्की भी कर पाएंगे और अपने माशरे में कोई अच्छा एक नाम भी पैदा कर पाएंगे। आप बेहतरीन और अच्छे लीडर साबित होते हैं, लिहाजा अपनी सलाहियतों को बरोएकार लेकर आएँ और जब आप उन सलाहियतों को आप उजागर करेंगे और बरोएकार लेकर आएंगे, उनसे काम लेंगे तो आप एक अच्छे लीडर भी बनकर उभरेंगे। बुर्ज सुमला यानी कि विर्गो, और आपका हमने जायचा बनाया जो कि 15 से 22 अक्टूबर 2024 का था। इस जायचे में हमने सबसे पहले तो देखा कि आपके बुर्ज का जो कंट्रोल कर रहा है वो सैयारा तारुद है, जिसे मरकरी कहा जाता है, वो किस कंडीशन में है। तो हमें ये पता चला कि वो सैयारा बुर्ज अकरब में है। अकरब इसके लिए बहुत बेहतरीन बुर्ज है और इस बुर्ज में जाके इसको और ज़्यादा ताकत मिल जाती है। और इस बुर्ज में जिस वक्त ये जाता है अपने 5 दर्जे पर, तो इसको ओज की कुव्वत होती है। ओज एक ऐसी कुव्वत है जो शर्फ के बाद दूसरी कुव्वत आती है और जब ये कुव्वत इसे मिलती है तो आपके रुके हुए मसाइल, मामलात, हालात को बेहतर से बेहतरीन कर देता है। अब आप एक अच्छी पोजीशन में हैं और इस हफ्ते में आपके लिए एक अच्छी नवीद ये है, खुशखबरी ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद सैयारा ज़ुहर के साथ मिलकर एक ऐसा ट्रायंगल बना रहा है जिसे नज़र तस्दीस कहा जाता है। ये जो बना रहा है एंगल, तो इसके तहत बुज़ुर्ग ख़वातीन से दुआ करवाई जा सकती है, अपने देरीना मसाइल को हल किया जा सकता है और खानियत में आपकी दिलचस्पी ज़्यादा बढ़ेगी, इबादत रियासत में आपको ज़्यादा ध्यान लगेगा और आपके जो ऐसे मसाइल हैं, देरीना मसाइल थे, तो वो भी बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। आप इन दिनों में अपने किसी रूहानी बुज़ुर्ग से रब्ता कर सकते हैं, उनसे रूहानी मशवरे ले सकते हैं और वज़ाइफ कर सकते हैं, इबादत रियासत कर सकते हैं, ताकि आपके आने वाली जो भी परेशानी, मुसीबतें, हादसा हैं तो वो टल जाएं उस इबादत की बरकत से। इन दिनों में आप सदक़े का अहतमाम ज़रूर करें। सदका आप, हमने पहले भी बताया था कि परिंदों को आप बाजरा डाल दिया करें और बुध के दिन आपका जो वक्त बनता है वो तकरीबन 1:15 दोपहर और 2 बजे तक का दरमियान है, तो इस दौरान में डाल दें। अगर बाजरा नहीं डाल सकते या परिंदे आपके पास मौजूद नहीं हैं तो मिक्स दाना दें और वो आम तौर पर किराना स्टोर से मिल जाता है। अपने हाथ से उछाल कर डालें और ख़ाली जगह पे, खाली प्लॉट में या अपने घर की छत पर भी डाल सकते हैं। तो इसकी बरकत से जो आने वाली मुसीबत, परेशानी, हादसा है तो वो टल जाएगा और आपका इसमें इलाही अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या गय्यास हो, अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या गय्यास हो, ये आप 600 बार पढ़ लिया करें और इसे आप इशा के बाद भी पढ़ सकते हैं और फजर में भी, दोनों में से कोई एक टाइम मुकर्रर कर लें और इसको आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी भी मुसीबत से, हादसा से, परेशानी से आप बच पाएंगे। ये था आपके बुर्ज के मुताबिक आपकी कंडीशन सैयारे की कि आपके सैयारा इस वक्त किस पोजीशन में है, किस कंडीशन में है, और यह ओवरऑल हफ्ता आपके लिए बेहतर से बेहतरीन जा रहा है और आप नवाफिल भी अदा करें इस हफ्ते और बेहतरी के लिए, तो इंशाअल्लाह ताला आपको रूहानी फ़वाइद भी मिलेंगे। बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा
زہرہ ہے جسے وینس کہا جاتا ہے، خواتین سے متعلق یہ برج ہے، اور اس برج میں بہت ساری خاصیتیں ہیں جو کہ دوسرے کسی برج میں نہیں ہیں۔ لیکن جب ہم نے دیکھا کہ سیارہ زہرہ کہاں کس پوزیشن میں ہے، تو یہ 18 اکتوبر کو سیارہ زہرہ برج قوس میں داخل ہو رہا ہے۔ جب یہ سیارہ برج قوس میں ہوگا تو سفر کی رکاوٹیں بندشیں کھول دے گا۔ جب یہ سفر کی بندشیں اور رکاوٹیں کھولتا ہے تو یہاں پر یہ آپ کے لیے بہت سے ایسے فوائد دیتا ہے کہ جو بیان سے باہر ہے۔ الیکٹرانکس کی اشیاء کی خریداری کے لیے بھی یہ دن آپ کے لیے بہتر ہے، اور بلکہ بہترین ہے۔ آپ الیکٹرانکس کی اشیاء کی خریداری کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے دشمن کو بیوقوف نہ جانیں، اس پر نظر رکھیں اور اس کی حرکتوں پر بھی نظر رکھیں۔ وہ کوئی نہ کوئی ایسا جال بنتا رہتا ہے جو کہ آپ کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتا ہے۔ لیکن آپ کسی سے زیادہ باتیں کرنے سے، چہمہ گوئیوں سے ذرا گریز کریں، اور بال کی کھال نہ اتاریں۔ اگر آپ نے ایسا کر لیا کہ ہر ایک سے مل کر اس سے کیا، کیوں، کیسے، کب، کس طرح سے یہ سوال جواب کیے، تو وہ شخص بھی آپ سے دور ہٹنا شروع ہو جائے گا، جیسا کہ اس سے قبل ہو چکا ہے۔ تو آپ اس ہفتے کے آخری ایام ذرا دیکھ بھال کر کے گزاریں، صدقہ ضرور دیں۔ صدقے میں آپ نے دینا ہے تو آپ سوجی، شکر، آٹا دیں، اور یہ آپ اپنے ہاتھ سے کہیں پر بھی ڈال دیں، کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیں، حشرات الارض کو ڈال دیں، تو اس کی برکت سے آنے والی کوئی بھی پریشانی ہے، مصیبت ہے، حادثہ ہے، وہ ٹل جائے گا۔ اس ہفتے میں آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ رقم بچا کر رکھیں، فضول خرچی سے اجتناب کریں۔ اگر آپ نے فضول خرچی سے اجتناب کیا اور رقم کو بچا کر رکھا تو آئندہ آنے والے چند ایام ایسے ہیں جن میں اخراجات میں اضافہ ہو جائے گا، اور پھر آپ پریشان ہوں گے۔ اگر ان دنوں میں آپ نے ہماری ہدایت پر عمل کیا تو اس کی وجہ سے آئندہ جو ہم پریشانی دیکھ رہے ہیں آپ کے ذائچے میں، تو آپ اس سے باہر نکل آئیں گے اور ٹینشن فری ہو کر یہ وقت گزاریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ذہنی تناؤ اور دباؤ سے بھی نکل آئیں گے۔ کچھ دوست ہیں وہ آپ پر کچھ بوجھ ڈالنا چاہتے ہیں، یعنی اپنی ذمہ داریاں آپ کے اوپر ڈالنا چاہتے ہیں، تو آپ اس کے لیے تیار ہو جائیں، چونکہ وہ ایسی ذمہ داری ہیں کہ اگر اس میں کہیں پر کوئی ذرا سی بھی لرزش آئی تو وہ سارے کا سارا ملبہ آپ کے اوپر پڑ جائے گا، اور پھر آپ کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ اگر آپ وہ کر سکیں تو آپ بالکل کہیں کہ میں کر سکتا ہوں، اگر نہیں تو پھر ان سے بالکل کرانہ کش ہو جائیں، اور ایسے دوستوں سے آپ دوستی ختم نہ کریں، اور بلکہ ان کے ساتھ مل جل کر بیٹھیں اور اچھا وقت گزاریں، تو آپ ذہنی آسودگی حاصل کر پائیں گے۔ اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مریخ ہے، اور سیارہ مریخ ان دنوں میں ہم نے ذائچہ میں دیکھا کہ کہاں پر ہے، تو وہ تو برج سرطان میں ہے۔ برج سرطان میں جب یہاں پر ہوگا تو یہاں پر کچھ آپ کے لیے خدشات اور زیادہ ہو جائیں گے۔ وجہ اس کی ہے کہ اس برج میں اس کو حبوط ہے۔ حبوط کیا ہوتا ہے؟ حبوط ایک ایسی کنڈیشن ہوتی ہے جب یہ سیارہ اپنی نیگیٹو انرجی دیتا ہے اور آپ کے معاملات کو خراب سے خراب تر کر دیتا ہے۔ آپ ان دنوں میں اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں، جو کہ منگل کے دن آپ کا صدقہ بنتا ہے، اور وہ صدقہ ہے گوشت کا۔ اگر آپ سرخ مرغ ہر منگل کو ذبح کر سکیں تو یہ تو سب سے اچھی بات ہے۔ سرخ رنگ کا مرغ، اور اس میں وزن کی بھی کوئی قید نہیں ہے۔ اس کا جو وقت ہے ذبح کرنے کا 8:30 رات کا، اور یہ 9:15 تک یہ وقت ہے۔ اس دوران میں آپ ذبح کریں منگل کے روز، تو بہت اچھی بات ہے۔ اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو پھر مرغی کی آپ کلیجی لے لیں 9 عدد، اور یہ اپنے ہاتھ سے کہیں پر آپ پھینکیں، ڈالیں، تو آنے والی کسی بھی مصیبت، حادثہ، پریشانی سے آپ بچ پائیں گے۔ کیونکہ تقریباً 1.5 ماہ یہ سیارہ اس برج میں مقیم ہے، اور جب یہ یہاں پر مقیم ہے تو آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی نقصان اور حادثہ دے سکتا ہے۔ عقربی خواتین، اسکارپین خواتین، وہ احتیاط کریں کچن میں، اور آگ سے، تیز دھار آلات سے، نوک سے، چھری کے استعمال سے ذرا احتیاط کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ انہیں کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ ایسے خواتین یا مرد حضرات جن کو کہ پہلے سے ہی کوئی ایسے امراض ہیں جو کہ خون سے متعلق ہیں، جو کہ معدہ یا ہاضمہ سے متعلق ہیں، یعنی اسٹمک سے متعلق ہیں، تو ان کو اس بارے میں ذرا محتاط رہ کر یہ وقت گزارنا ہوگا، اور اپنی غذا کا خاص طور سے خیال رکھنا ہوگا۔ اگر بے احتیاطی کی تو ان کا وہ مرض پہلے سے زیادہ بڑھ جائے گا، اور پھر آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔
इस हफ्ते में ऐसे मुलाजिम पेशा अफराद जो कि अपने मातहत लोगों को रखते हैं, यानी कि उनके ज़ेर असर कुछ लोग हैं, तो उनसे आप ना बिगाड़ें, उन पर अपना रौब, गुस्सा, दबदबा ज़ाहिर ना करें और बड़े तहम्मुल मिजाजी से इस वक्त को गुजारें, चूँकि ये ऐसा वक्त है कि जब आपकी तबीयत में चिड़चिड़ापन आ सकता है, आपका मिजाज पहले से ज़्यादा गर्म हो सकता है, आपको बात बात पर गुस्सा आएगा, उलझा देने वाली कैफियत होगी। तो इस हफ्ते में आप बड़ा तहम्मुल मिजाजी से आप काम लें और किसी से ज़्यादा बहस व तकरार भी ना करें, और लड़ाई झगड़ा तो हमने पहले ही मना किया कि इन दिनों में आप हरगिज़ ना करें। अगर आपने ऐसा किया, यानी बहस तकरार की, लड़ाई झगड़ा किया और गुस्से का इजहार किया, तो फिर समझें कि बात बिगड़ जाएगी और वो बात काफ़ी आगे तक चली जाएगी। तो ये था बुर्ज अकरम और अक्टूबर का तीसरा हफ्ता जो कि 15 से 21 अक्टूबर 2024 तक था। सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस, और आपका जो सिस्टम संभालता है पूरा आपके बुर्ज का, तो ये है जुपिटर। और जुपिटर इन दिनों में किन हालात और मामलात में है, तो इन दिनों में तो बेहतर कंडीशन में है और आसमान पर ऐसे एंगल पर मौजूद है जब वो वहाँ से कुछ पॉजिटिव एनर्जी अब भी आपको दे रहा है। अब हम देखते हैं कि आपके बुर्ज की क्या कंडीशन है। तो आपके बुर्ज में प्यार, मोहब्बत, इश्क का सैयारा है ज़ोहरा, और ये 18 अक्टूबर को आपके बुर्ज में दाखिल हो रहा है। लिहाजा ये जब यहाँ पर आएगा तो आपके लहजे में नरमी हो जाएगी। ऐसे सेजिटेरियस अफराद जो अभी तक निकाह शादी के बंधन में नहीं बंधे, तो उनके रिश्ते और मामलात आगे की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएंगे। हो सकता है कि इन दिनों में कुछ सेजिटेरियस अफराद की शादी भी हो जाए, क्योंकि सैयारा ज़ोहरा और वीनस वहाँ पर आ चुका है। तो ये अब आपके ऐसे मामलात जो कि इश्क मोहब्बत के हैं और शरीक हयात से ताउन के हैं, तो उन मामलात को हल करता हुआ नज़र आएगा। लोग ना चाहते हुए भी आपकी तरफ मुतवज्जा होना शुरू हो जाएंगे और आपका दोस्तों का दायरा जो है वो वसी होना शुरू हो जाएगा। ये हफ़्ता आपके लिए भरपूर खुशियाँ लेकर आ रहा है और परेशानी, टेंशन से निजात का ये हफ़्ता है। समाजी तकरीबात में भी आपको शिरकत का मौका मिल सकता है, शादी ब्याह, निकाह या किसी रस्म में, या गेट टुगेदर कहीं हो तो वहाँ पर भी आपको जाने का ये मौका मिल सकता है इन दिनों में। इस हफ्ते में अगर आप कहीं पर मुलाजिम हैं तो आप अफसरान बाला से भी ताउन रखें और उनके नाराज़गी मोल ना दें। अगर उनसे नाराज़गी मोल ली तो फिर आपके ख़िलाफ़ कोई एक्शन हो सकता है और मामलात ख़राब हो सकते हैं। ऐसे अफराद जो कि किसी इदारा में काम करें, ये भी मुमकिन है कि उनको किसी दूसरी जगह पर शिफ्ट कर दिया जाए या उनका ट्रांसफ़र कर दिया जाए या इदारा ही चेंज कर दिया जाए। तो ऐसे मुलाजिम पेशा अफराद जिनका सेजिटेरियस से ताल्लुक़ है और वो वहाँ नहीं जाना चाहते जहाँ पर उन्हें भेजना चाह रहे हैं, तो फिर आप आयतल कुर्सी 41 बार पढ़ेंगे और 41 रोज़ तक पढ़ेंगे तो आपका वो ट्रांसफ़र रुक जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि कहते हैं कि हमने जाना है वहाँ पर, हम ट्रांसफ़र चाहते हैं लेकिन हमारा ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, तो ऐसे अफराद 40 बार आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे। पहले था 41, अब ये 40, तो उसमें यह है कि आपका वहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। ये अल्लाह का कलाम का एक कुदरत है और ये वजीफ़ा इंतहाई मुजर्रब है और आजमूदा है। अब ऐसे लोग जो कि कहते हैं कि प्यार मोहब्बत है या हमारा महबूब हमारी तरफ देखता नहीं है या हमसे मामलात तय नहीं करता है, यानी कि हमारे इस सिलसिले को आगे बढ़ाना नहीं चाहता, तो ऐसे लोग अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या वदूदो, अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या वदूदो 200 बार विर्द करें। ये हफ्ता चूँकि आपकी फेवर में जा रहा है, सितारे भी आपके मजबूत है, तो इंशाअल्लाह ताला आपका ये मामला हल हो जाएगा और इस वजीफ़ा को हमेशा जारी रखें। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, और आपके बुर्ज का जो हाकिम सैयारा है वो सैटर्न है। और सैटर्न इन दिनों में आपको, जैसे हम पहले भी बता चुके हैं, कि वो अपने ऑर्बिट में रिवर्स कंडीशन में जा रहा है और ये अपने मिदार में उल्टी चाल चल रहा है। जब ये उल्टी चाल चले तो ये आपके मामलात को भी उल्ट पुल्ट कर देता है। अब वो आपने करना ये है कि जैसे हम शुरू से बताते आए हैं कि आपने हफ्ता के दिन सियाह अनाज का सदका देना है और अनाज की मिकदार इतनी हो कि आपके हथेली में आ जाए, और सियाह रंग का अनाज कोई भी हो, जैसे लौंग है, काली मिर्च है, काला ज़ीरा है, सूरजमुखी के बीज हैं, सियाह तिल हैं और कलौंजी है, ऐसे सियाह रंगत वाले, तो वो आप अपने हथेली पर रखें, उन्हें ऐसा मसलें और किसी कच्ची जगह पर डाल दें।
تو آپ کسی بھی نحوست پریشانی سے بچ پائیں گے۔ آپ کے لیے اچھی خبر تو اس ہفتے کی یہ ہے کہ علم، حکمت، دانائی سے متعلق سیارہ ہے عطارد، اور اولاد سے وابستہ بھی ہے، امیدوں سے وابستہ سیارہ ہے، پنچایت سے، فیصلوں سے وابستہ سیارہ ہے۔ تو وہ سیارہ آپ کے برج یعنی کہ سیارہ زحل کے ساتھ ایک اچھا اینگل بنا رہا ہے، اور وہاں سے پوزیٹیو انرجی آ رہی ہے۔ تو ایسے والدین جو کہ کیپریکون ہیں اور وہ اپنے بچوں کے مستقبل سے پریشان ہیں کہ ہمارے بچوں کا کیا مستقبل ہے، یا بہتر مستقبل کے لیے وہ تگ و دو کر رہے تھے اور بھاگ دوڑ کر رہے تھے، تو ان کی یہ کوششیں رنگ لائیں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو اس ہفتے میں بہتر اور اچھی امیدیں نظر آ رہی ہیں اور انہیں کامیابی نظر آتی ہے۔ عطارد کا تعلق آپ کو معلوم ہے کہ اولاد سے ہے، عزیز و اقارب سے ہے، بہن بھائیوں سے ہے، تو لہٰذا اس ہفتے میں وہ اب برج اکرم میں بھی جا رہا ہے۔ جب یہ برج اکرم میں جائے گا تو وہاں سے بھی آپ کو فائدے ہی فائدے دے گا کہ وہ اپنے درجہ اوج پر جا رہا ہے۔ یہ جب درجہ اوج پر ہوتا ہے تو اس کی قوتیں اور زیادہ بہتر ہو جاتی ہیں۔ اب اس کا ایک اچھا تعلق بن رہا ہے سیٹرن کے ساتھ۔ جب اس کا مرکری کا سیٹرن کے ساتھ ایک اچھا تعلق بن جائے گا تو یہ وہاں سے اور زیادہ پازیٹیو انرجی دے گا۔ اب کہا یہ جائے گا کہ یہ ہفتہ اوور حال آپ کے لیے بہترین ہے، اور جب یہ بہترین ہفتہ ہے تو آپ کے بیرون ملک کے سفر بھی کھولے گا۔ اگر ایسے طالب علم حضرات جو کہ بیرون ملک سفر کرنا چاہتے تھے تو ان کے لیے بھی یہ ہفتہ بہت بہتر ہے۔ اگر انہوں نے کوششیں کی یا روزگار کے سلسلے میں کچھ لوگ باہر جانا چاہ رہے تھے تو انہوں نے تھوڑی سی بھی کوشش کریں گے تو ان کو اس کے اچھے پازیٹیو رزلٹ مل جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ تھا کیپریکون کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور ہم نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کو کیسے اور کیا کرنا ہے، کیا نقصان ہے اور کیا فائدے ہیں۔ برج دلو یعنی کہ ایکیورس، اور آپ کا چارٹ بنایا گیا ہے اس ہفتہ کا، اور اس میں ہم نے دیکھا ستاروں کی پوزیشن۔ ستاروں کی پوزیشن جو ہم دیکھتے ہیں تو ایک سیارہ ہے جسے سیٹرن کہا جاتا ہے، اور جو کہ ہماری زمین سے بہت دور ہے، اور وہ شمس سے بھی بہت دور ہے، اور اس کا جو چکر ایک میدان میں لگتا ہے آربٹ میں، تو وہ اس کا بہت بڑا ہے۔ ہماری زمین جو ہے وہ 365 دنوں میں اپنا ایک راؤنڈ پورا کرتی ہے سورج کے گرد، وہ سیارہ 33 سال میں پورا کرتا ہے، اس کا اتنا بڑا، اور وہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے، بلو کلر کا ہے۔ تو لہٰذا ایسے افراد جن کا تعلق ایکیورس سے ہے، اور وہ ان دنوں میں اگر نیلم پہننا چاہتے ہیں، بلو سپائر پہننا چاہتے ہیں، یا نیلے رنگ کا کوئی بھی نگینہ پہننا چاہتے ہیں، تو ابھی تو یہ وقت آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، اور نومبر کا مڈ پھر آپ کے لیے بہتر ہو جائے گا۔ آپ اس میں یہ نگینہ پہن سکتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہوگا، لیکن اس میں بھی کب پہننا ہے وہ آپ ہم سے مشورہ کر کے پھر پہن سکتے ہیں، تو آپ کو اس سے فائدے ہوں گے۔ لیکن اس ہفتے میں اچھی خبر یہ ہے کہ علم کا، دانائی کا، حکمت کا سیارہ ہے، اور جو کہ مرکری کہلاتا ہے، اور وہ سیٹرن کے ساتھ مل کر ایک ایسا اینگل دے رہا ہے کہ وہاں سے جو انرجی آئے گی وہ پازیٹیو انرجی ہوگی، آپ کے بگڑے ہوئے معاملات کو بہتری کی طرف لے جانے کی طرف وہ جائے گا۔ اسی طریقے سے آپ ان دنوں میں اگر ملے جلے رنگ کا لباس استعمال کریں گی، خواتین خاص طور سے جن کا تعلق ایکیورس سے ہے، تو ان کو اس سے فائدہ ہوگا۔ یہ وہ ایام ہے کہ جب سیارہ عطارد اپنے اوج پر جا رہا ہے تو اب آپ فیروزہ نگینہ بھی پہن سکتے ہیں، اور جب آپ یہ فیروزہ نگینہ پہنیں گے تو اب اس سے آپ کو دگنے فائدے ہوں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ شرف کے بعد دوسری قوت ہے اوج کی، اور یہ سیارہ عطارد کا نگینہ ہے فیروزہ۔ وہ جس وقت آپ پہنیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ بھی اس کی شرفی اور اوجی قوتوں سے فائدہ لے سکیں گے۔ بہت سے ایسے دوست احباب ہوتے ہیں جو اس خاص وقت میں ہم سے الواح تیار کرواتے ہیں اپنے بہتر مستقبل کے لیے، اولاد کی فرما برداری کے لیے، بیرون ملک شفٹنگ کے لیے، بیرون ملک روزگار کے لیے، حصول اولاد کے لیے، اور اسی سے متعلق بہت سارے ایسے معاملات جو کہتے ہیں کہ اب تک زندگی میں ہم نے ناکامیاں ہی دیکھی، تو اب ان کا وہ برا وقت ختم ہو چکا ہے۔ اگر ان کے پاس اوج عطارد ہوگی یا لوح شرف عطارد ہوگی، تو یہ دونوں الوا ایسی ہیں کہ وہ ان کو زمین سے آسمان تک لے جا سکتے ہیں۔ تو یہ دونوں الوا اس قسم کی ہیں، آپ یہ الوا ہم سے ہدیتاً
ہمارے ادارے سے منگوا سکتے ہیں، اور ہم نے اپنا نمبر دیا ہوا ہے نیچے، آپ اس نمبر پر ہمیں واٹس ایپ میسیج کر سکتے ہیں، تو آپ کو منگوانے کا طریقہ کار بتا دیا جائے گا۔ برج حوت یعنی پائسیس، اور یہ بڑا خوبصورت برج ہے، اور اس کا نشان جو ہے وہ 2 مچھلیاں ہوتی ہیں اور پانی ہوتا ہے، یعنی کہ یہ ایسا برج ہے کہ بروج میں بالکل صبح سویرے کا یہ وقت بتاتا ہے اس برج کے مطابق۔ اور اس کا جو حاکم سیارہ ہے جو کہ اس کے سارے سسٹم کو کنٹرول کو دیکھتا ہے تو وہ جوپیٹر ہے، مشتری ہے۔ اور سیارہ مشتری جس وقت اپنے عروج پر ہوتا ہے تو آپ کو رنگ لگا دیتا ہے، آپ کے کاروبار کو بہتر کر دیتا ہے، آپ کے بگڑے ہوئے کاموں کو سنوار دیتا ہے۔ اور سیارہ مشتری بہتر پوزیشن میں ہے ان دنوں میں، لہٰذا یہ ہفتہ آپ کے لیے خوش آئند ہے، اور اشارے دے رہا ہے کہ ان دنوں میں آپ اپنے دوست احباب کے ساتھ سیر و تفریح کا پروگرام بنا سکتے ہیں، آپ اہل خانہ کے ساتھ کہیں گھومنے کے لیے جا سکتے ہیں، آپ سے اگر کوئی دوست ناراض ہے، عزیز اقارب رشتہ دار ناراض ہیں تو آپ اس کو منا بھی سکتے ہیں۔ کسی کی مجبوریوں سے آپ فائدہ نہ اٹھائیں، اور اگر آپ نے ایسا کیا تو پھر آپ کے لیے آئندہ بھی پریشانیاں کھڑی ہوئی ہیں۔ آپ نئے نئے دوست بنائیں، اور ان دوستوں میں سے دیکھیں کہ مخلص آپ کے ساتھ کون ہے، جو مخلص ہے اسی سے ہی اپنی دوستی کو برقرار رکھیں، اور باقی جو مفاد پرست ہیں ان لوگوں کو اپنے سے دور کر دیں۔ اگر آپ کسی ادارہ میں کام کر رہے ہیں اور آپ ملازم پیشہ افراد ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ اپنے ماتحت افراد جو بھی ہیں ملازمین ہیں تو ان سے آپ نرم رویہ رکھیں۔ ان دنوں میں آپ کی طبیعت میں چڑچڑا پن آ سکتا ہے، آپ کو انزائٹی ہو سکتی ہے، ذہنی دباؤ، ذہنی پریشر ہو سکتا ہے، بلڈ پریشر میں آپ کے اضافہ ہو سکتا ہے۔ ان دنوں میں آپ کے معدے کے امراض بھی زیادہ بڑھ سکتے ہیں، ان دنوں میں آپ کو بخار بھی ہو سکتا ہے۔ اب اس تمام کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیارہ مریخ اب حبوط برج میں ہے، اور جب وہ اس برج میں ہے یعنی کہ مارس ایسے برج میں موجود ہے یعنی کینسر میں، تو وہاں سے جو آپ کو انرجی دے رہا ہے وہ ساری نیگیٹو ہے، اس نیگیٹو انرجی کی وجہ سے آپ کو جلد تھکن بھی ہو جائے گی، طبیعت میں چڑچڑاپن بھی ہوگا، ڈپریشن بھی ہوگا، ٹینشن بھی ہوگا۔ تو آپ ان چیزوں سے باہر نکل آئیں، اور جب آپ ان چیزوں سے باہر نکلنے کی کوشش کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ پہلے سے بہتر ہے۔ اسی لیے ہم نے آپ سے پہلے ہی بتایا، دوست احباب کے ساتھ آپ سیر و تفریح کا پروگرام بنائیں، اور آپ زیادہ سے زیادہ ورد اوراد کریں، اور ورد اوراد آپ جو کریں گے استغفر اللہ، یا اللہ، یا حنانو، یا منانو، یا دیانو، یہ 3 اسم پاک ہیں جو کہ آپ پڑھ سکتے ہیں 300 بار، اور اسے آپ فجر کی نماز کے بعد پڑھیں تو سب سے اچھا ہے، اور پڑھ کر اپنے چہرے پر دم کر لیا کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہم نے آپ سے ذکر کیا ہے جن حوصوں کا، پریشانیوں کا، تو اس سے آپ بڑے آسانی سے باہر نکل آئیں گے۔ تو یہ تھا برج حوت کا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اکتوبر کا تیسرا ہفتہ ہے یہ، اور 15 سے 21 اکتوبر کے درمیان میں کیا ممکنات ہے یہ ہم نے آپ سے بتا دیا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ہفتے۔ اس ویڈیو کے اختتام پر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔